मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, देखो एक बड़ी जबरदस्त आयत है कुरान की जिससे ये बात और अच्छी तरह समझ में आएगी। यहूदियों में जिना का वाकया हो गया, शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत में जिना कर लिया। तौरात ये कहती थी कि शादीशुदा मर्द और औरत अगर जिना करें तो उन्हें संसार किया जाए, पत्थरों से मार के हलाक किया जाए। यहूदियों का उलमा का जो है ना टेंशन में आ गए यहूदी उलमा कि यार अगर हम पत्थरों से मार के इनको हलाक करेंगे हमारी वैल्यू कम हो जाएगी, बड़ा मसला है, गुंजाइश निकालो। तो उन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मदीना के सरदार हैं, बादशाह हैं, क्यों ना हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वाला केस फैसला करवा लें कि भाई इस्लाम क्या कहता है इस बारे में। चलो इस्लाम गलत है उनकी राय में, मगर इतना गलत तो नहीं है ना, कभी इस्लाम से भी करा सकते हैं फैसला। क्या ख्याल है? अब आप मुझे बताओ, इस्लाम से फैसला करवाना आम हालात में गलत काम है या अच्छा काम है? अच्छा काम है ना। यहूदियत से किसकी तरफ आ रहे हैं? इस्लाम की तरफ। तौरात से किसकी तरफ आ रहे हैं? कुरान की तरफ। तो जब फैसला करवाने के लिए आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह इब्न अब्दिस्सलाम रज़ी अल्लाहु अन्हु जो यहूदी से मुसलमान हुए थे, तौरात के बड़े आलिम थे, उनको बुलाया और फरमाया कि इन पर तौरात के हिसाब से फैसला करो, क्योंकि ये इस्लाम को नहीं मानते, तौरात के हिसाब से फैसला करो। उन्होंने तौरात मंगवाई। जो यहूदी आलिम मौजूद था ना नबी की महफिल में, उससे आपने हुक्म दिया तौरात की तिलावत करो। उसने जब वो आयतें तिलावत करना शुरू की तो रजम वाली आयतों पे हाथ रख दिया। क्या कर दिया? बोलो। हाथ रख के वो आयत पी गया। जैसे आप सूरह फातिहा पढ़ रहे हो, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह हम मदद सिर्फ किससे मांगते हैं? तुझसे। ये आयत आप पी जाएं ताकि आप या रसूल अल्लाह मदद भी कह सकें, या अली मदद भी कह सकें, या गौसे आदम मदद भी कह सकें। तो आप इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के बाद ये सब कह सकते हैं कि फलां से भी मदद मांगना जायज़, फलां से भी मदद मांगना जायज़। अब चूंकि लोगों को अरबी नहीं आती तो ये पीने की ज़रूरत नहीं है। आती होती इस आयत पे क्या रखना पड़ता? हाथ। लोग कह रहे हो तो अल्लाह से तो तुम खुद कह रहे हो कि अल्लाह मदद सिर्फ किससे मांगेंगे? तुझसे मांगेंगे। तो यहूदियों ने क्या किया? रजम वाली आयत पर हाथ रखा। अब्दुल्लाह इब्न अब्दिस्सलाम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने तौरात के हाफिज थे, हाफिज। जब उसने ये आयत पी गया तो वो समझ गए कि दरमियान से आयत पी रहे हैं। उन्होंने फौरन वहां से उसका हाथ उठाया। हदीस के अल्फाज हैं फ़इज़ा आयतुर रजमी तलूहु, देखा कि रजम वाली आयत चमक रही है, बिल्कुल साफ लिखी हुई है। नबी ने हुक्म दिया इनको रजम किया जाए, मर्द को भी और औरत। रजम समझते हैं ना? देखो इस्लाम में शादीशुदा मर्द का जिना करना कितना बड़ा जुर्म है। इस्लाम कहता है इनको जमीन में गाड़ के पत्थरों से मार के हलाक करो। और आज ये जिना हमारे मुआशरे में कितना हल्का हो गया। शादी की बात करो तो चीखते हैं। मैं जो शादी के रट लगाता हूँ ना, उसकी वजह यह है कि अगर हलाल पे जरा सी भी पाबंदी लगी तो हराम की तरफ कदम जाएगा। इस्लाम अगर हराम पे इतनी सख्त सजा देता है तो हलाल के दरवाजे भी चौपट खोलता है। फिर वो आप हलाल के दरवाजे बंद कर दें और हराम पे वईदें सुनाएं,
تو یہ تو لوگوں کو ایک مذہب مشکل بنا کے پیش کر دیا نا آپ نے. ایک آدمی کی بیوی 2 سال سے بیمار پڑی ہے, 4 سال سے بیمار پڑی ہوئی ہے, وہ اس کے قریب ہی نہیں جا سکتا, تو یہ کیا کرے گا 4 سال؟ یہ تو بھوک کی طرح ایک خواہش ہے جو انسان میں پیدا ہوتی ہے, اس کو ختم تھوڑی کیا جا سکتا ہے. کوئی جواب نہیں ہے ان باتوں کا, بس وہ عدل نہیں ہو سکتا, حقوق نہیں ہو سکتے, یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا, زنا ہو سکتا ہے ان لوگوں سے, زنا ہو سکتا ہے, عدل نہیں ہو سکتا. گرل فرینڈ پر خرچہ کر دیں گے, بیوی بنا کے خرچہ نہیں ہو سکتا. اور ایک نئی ٹینشن آج کل معاشرے میں یہ آئی ہوئی ہے, اب تھوڑا تھوڑا نا لوگوں کا ذہن 2-3 شادیوں کی طرف آ رہا ہے, ہلکا ہلکا. تھوڑا سا مجھے محسوس ہو رہا ہے, جو 10 سال پہلے میڈیا پہ بہت اس کو ایک دینداروں کی طرف سے اچھمبا بنا کے پیش کیا جاتا تھا, اب تھوڑا سا اس میں کمی آئی ہے, تھوڑا سا لوگ ایکسیپٹ کرنے لگے, ہاں بھائی. لیکن ایک مسئلہ کھڑا کر دیتے ہیں, بھائی مزے کے لیے نہیں ہوتی شادی. شادی اسلام میں بولو نا مزے, کسی بیوہ سے کرو, کسی طلاق یافتہ سے کرو, گھر بسانے کے لیے کرو, وغیرہ وغیرہ. کلمۃ حق ارید بہ الباطل, بات صحیح ہے, لیکن یہ بات کرنے والوں کے اکثر ارادے صحیح نہیں ہوتے. اس سے ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی 20-22 سال کی لڑکی سے کر رہا ہے نا کنواری, تو یہ غلط کر رہا ہے. مقصد ان کا یہ ہوتا ہے, حالانکہ اسلام میں یہ غلط. بولو. ایک صاحب مجھے کہنے لگے اگر کوئی مزے کے لیے دوسری شادی کرتے ہیں, مفتی صاحب لوگ آپ کا بیان سن کے, میں نے کہا اگر وہ حقوق ادا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو پہلی شادی بھی اگر کوئی مزے کے لیے کر رہا ہے, لیکن اس کا ارادہ ہے کہ میں بیوی کے حقوق ادا, بولو نا بھائی کروں گا, پراپر اس کو رکھوں گا, عزت دوں گا. ایسا نہیں ہے کہ جیسے زانی ایک گرل فرینڈ ایک انٹرٹینمنٹ کے لیے ہوتی ہے اور حقوق نہیں ہوتے. تو اگر وہ پراپر حقوق ادا کرے گا, تو اگر وہ بالفرض مزے کے لیے بھی کر رہا ہے تو وہ بھی کر رہا ہے, وہ لڑکی بھی راضی ہے, تو تمہارے پیٹ میں مروڑ کیوں ہو رہا ہے پھر؟ کوئی زبردستی تھوڑی کر رہا ہے لڑکی پر, لڑکی بھی راضی, اس کا ابا بھی راضی, اس کا خاندان بھی راضی. اب ان کے دل میں جو ہے یہ اللہ جانے, یہ جانے, آپ کو کیوں ٹینشن ہو رہی ہے؟ نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. پہلی شادی اگر کوئی کر رہا ہو, عشق ہو گیا, وہ چاہتا ہے یہ محبوبہ مجھے مل جائے, تو یہ مزے کے لیے ہی کر رہا ہے نا. عشق کے بعد تو مقصد اپنی خواہش ہی پوری کرنا ہوتی ہے, لیکن اس کا ارادہ یہ ہے کہ مزے برائے مزے نہیں ہے, اس معشوقہ سے محبوبہ سے نکاح کر کے پراپر گھر بساؤں گا, اس کی اولاد کا خرچہ اٹھاؤں گا, اس کو عزت دوں گا. تو کوئی گورنمنٹ کی طرف سے پابندی ہے, اللہ کی طرف سے پابندی ہے, تو اسی طرح نہ دوسری پہ بھی نہیں ہے, تیسری پہ بھی نہیں ہے, چوتھی پہ بھی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, بیوہ طلاق یافتہ کو ترجیح دینی چاہیے, اس میں ثواب زیادہ ہے. لیکن اگر کوئی پیسے والا, دولت والا آدمی وہ جوان لڑکیوں چاروں کنواری رکھنا چاہ رہا ہے, تو اپنے خرچے پہ رکھ رہا ہے, لڑکی بھی راضی ہے, بغیر رضا کے تو نکاح ہوتا نہیں نا اس سے, لڑکی بھی راضی, اس کا ابا بھی راضی, تو وہ اگر رکھ رہا ہے تو آپ کو کیوں پرابلم ہو رہی ہے؟ آپ اس کو کیوں مشورے دیں گے بیوہ سے کرو تو فلانے سے کرو؟ اس کی مرضی بھائی, بیوہ سے کرے یا طلاق یافتہ سے کرے. اچھی بات ہے, ہم تو مشورہ دیں گے بیوہ سے کر لو, ثواب ملے گا. تو اسلام میں اپنی طرف سے آپ ایڈیشن, یہ اللہ کو پتا ہے کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. حلال پیسوں سے اگر کوئی پٹھان ہوٹل کے پراٹھے کھا رہا ہے تو مزے کے لیے کھا رہا ہے نا, ورنہ یہ پراٹھے صحت کے لیے اچھے ہیں. او بھائی, صبح جو ہوٹلوں پہ ہمارے جو کوئٹہ وال ہے نا, بڑے مزے کے پراٹھے بناتے ہیں. پنجاب سے رشتے دار آئے, وہ کہتے تھے کیا پراٹھا کرتے رہتے ہو مجھے صاحب آپ بیان میں. میں ان کو جامعہ لے گیا, راستے میں ہوٹل میں نے پراٹھا کھلایا. کہہ رہے یار ایسا پراٹھا میں نے آج تک زندگی میں نہیں کھایا. لاہور سے آئے ہوئے تھے. میں نے کہا لاہور میں بھائی, لاہور ہے, مگر کراچی. ایک تو وہ موسم دیکھ کے بڑا خوش ہو, یار گرمی نہیں ہے, ابھی 2-4 دن سے گرمی پڑی ہے, وہ بھی ختم ہو جائے گی 1-2 دن میں انشاءاللہ. وہ کیونکہ گرمی جاتے جاتے ایک دفعہ ٹاٹا کرتے ہوئے جاتی ہے نا. گرمی ہے یہاں پہ, سردی بھی قابل برداشت ہے. بھنگی خانہ تو ہمارے حکمرانوں نے بنایا ہے نا. کراچی تو کراچی ہے بھائی, بھنگی خانہ ہو کے بھی ہم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ابھی باہر سے ایک صاحب آئے, ان کو بھنگی خانہ کا مطلب نہیں پتا, تو کہہ رہے پتہ نہیں لنگی خانہ ہے کراچی یا ڈھنگی خانہ ہے. میں نے آپ کے بیان میں سنا ہے جھنگی خانہ, یہ کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا آپ امریکہ سے آئے, یہ سہولت آپ کو میسر نہیں ہے نا. آپ کال کر رہے ہوتے ہیں, آواز آتی ہے, یہ آپ کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. بھائی آپ انٹرنیشنل کال کرو تو بعض دفعہ یہ آواز آتی ہے آگے سے, آپ کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. تو میں نے کہا بھنگی خانہ کسے کہتے ہیں امریکہ والوں, آپ کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. تو
हवा चली थी। हाँ, तो इतराज क्यों है आपको? एक के आगे चलता हूँ। एक साहब मुझे कहने लगे ये बेवाओं से शादी करनी चाहिए, क्योंकि अगर कंवारियों से करेंगे तो बेवा कहाँ जाएगी बेचारी। मैंने कहा ये दलील तो उल्टा कर लो तो भी बनती है, सब बेवाओं से करेंगे तो कंवारियां कहाँ जाएंगी? ठीक है, निकाह करने वाले मर्द मार्केट में शार्ट हैं, जिससे भी करेंगे दूसरे का नुकसान होगा, समझते हो? आप बेवा से करो तो कंवारी के लिए मसले खड़े हो जाएंगे, तो आप करो बस। वो लड़की के वालों का काम है कि आपको वो बेवा पहनाते हैं, तलाक याफ्ता पहनाते हैं या कोई कंवारी पहनाते हैं, वो भी तो वो आप में एबिलिटी काबिलियत देख के फैसला करेंगे कि भाई ये कंवारी के लिए भेज रहे हैं, हम क्यों दें इसको, हम अपनी कंवारी के लिए क्यों कंवारा देखेंगे। तो आप खुद ही मजबूर होकर बेवा तलाक याफ्ता की तरफ जाओगे, दूसरी में कोई देता थोड़ी है इतने आराम से, क्योंकि आपके अंदर एक फॉल्ट पैदा हो चुका है यार, पहले से है इसके निकाह में। जब वो है तो ये एक बहुत बड़ा फॉल्ट है कि यार एक बीवी पाल रहा ही है, तो अब दूसरी इतने आराम से नहीं मिलेगी। वो आप तलाश करो, उनका काम है ना देना, ये फॉल्ट है ना भाई। वैसे तो ये खूबी है 4 बीवियां होना या 3 होना, लेकिन जब आप मजीद शादी करोगे तो उन लड़की वालों के लिए तो ये फॉल्ट है ना, उनके लिए तो फॉल्ट है कि एक बीवी पहले से निकाह में मौजूद है तो हम क्यों दें, हम किसी कंवारे को दें। उनके लिहाज से ये क्या है, फॉल्ट है। तभी वो दूसरी पे, तीसरी पे, चौथी पे अपनी अक्सर कंवारी नहीं देते, भाई तलाक याफ्ता देंगे हम, आप भी मैरिड हैं तो मैरिड मिलेंगे आपको। जब कंवारी देंगे जब आप में चौथी के बावजूद, तीसरी के बावजूद कोई सुरखाब के पर लगे हुए होंगे कि यार चौथी पे भी ये बंदा कंवारों से बेहतर है, या तीसरी पे या दूसरी पे ये कंवारे से बेहतर है, समझते हो, फिर देंगे वो। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, ये मिसाल मैं इसलिए दे रहा हूं कि जैसे यहूदियों ने अपने दीन में तहरीफात की है ना, तो ये इस उम्मत में भी गड़बड़ हो रही है। आजकल जदीद तबका प्रोफेसरों का यूनिवर्सिटी में पैदा हो रहा है, जो इस्लाम को सरसरी तौर पे पढ़ के बहुत बड़ा फंटर बन के कुरान की हर आयत में तावील, इस्लाम के हर हुक्म में घुमाना। इस्लाम में 4 की इजाज़त का मतलब इजाज़त, कंवारी से करो, बेवा से करो, तलाक याफ्ता से करो, आपकी मर्जी। अल्लाह ने आपको वसाइल दिए हैं तो आप अच्छी से अच्छी तलाश करें, कोई पाबंदी नहीं है। पाबंदी सिर्फ है कि हुकूक सबके बराबर होना चाहिए। और इस पर अगर कोई कहता है मज़े उड़ा रहा है तो आपको, मैं पठान होटल के पराठे की बात कर रहा था, तो भाई सुबह वैसे पराठे खाना डॉक्टर यही कहते हैं कि नहीं खाओ, मुझे भी मना करते हैं साहब पराठे छोड़ दो, तो लेकिन हमें नाश्ता उसके बगैर मज़ा। सुबह सुबह यार हाफ फ्राई अंडा हो, छोले हो, और वो वाले पराठे हो जो ऐसे करके ना यूं घुमा रहा होता है उसको बार बार, पूरे तवे पे, बड़ा वाला तवा, घर में वो नहीं बनता। मुझे एक दोस्त मेरे कहते थे कि यार साहब आपके इतने घर हैं, आपको घर में नाश्ता नहीं मिलता। तो उनको मैं समझा रहा था, बात समझ में नहीं आ रही थी। वो मेरे साथ जामिया जाना शुरू हुए, रास्ते में उनको मैंने खिलाना शुरू किया। उसके बाद वो भी घर में नाश्ता मिल रहा है मगर कर नहीं रहे। मैंने कहा ये मेरे सवाल का अमली जवाब। कह रहे यार मेरी वालदा, वो तो बेचारा अनमेरिड है, कह रहे मेरी वालदा कह रही घर में नाश्ता क्यों छोड़ दिया, कह रहे वो मज़ा ही नहीं आ रहा जो बाहर। तो अब मुझे एक बात बताओ, ये पराठा तो सेहत के लिए नुकसानदेह है भाई, फिर भी इंसान खा रहा है, अपने खर्चे पे खा रहा है, हलाल है। आप कह सकते हो जो चीज़ सेहत के लिए नुकसानदेह है वो तो हराम होगी ना। अरे सेहत को नुकसान पहुंचाना क्या जायज़ है इस्लाम में? नाजायज़ है ना। तो बात यह है कि सेहत को नुकसान ऐसे नहीं होता कि खाया और एकदम कुछ नुकसान हो गया, तो उसका फिर तलाफी भी हो सकती है। एक्सरसाइज करता है आदमी, पराठे निकालता है, फिर जिम जाती है, ठीक है ना, दौड़ लगाता है, एक्टिविटी है वो, तो फिर वो नुकसान उसका क्या हो जाता है, वो ख़त्म हो जाता है, ये कम हो जाता है बहुत। वरना नुकसान तो ये पानी पीने में भी है जो कराची में आप पी रहे हो पानी। तो इस्लाम में सेहत का नुकसान की वजह से जो चीज़ हराम होती है वो नुकसान फौरी हो और नज़र आ रहा हो वो नुकसान, उस नुकसान के लिए डॉक्टरों की तहकीक पर ईमान लाने की ज़रूरत ना हो। डॉक्टर तो बहुत सारी चीज़ें कहते हैं, बड़ा गोश्त भी कहते हैं नुकसानदेह। अब ये थोड़ी कि हराम हो गया बड़ा गोश्त, चाय भी नुकसानदेह, चाय हराम थोड़ी, ये नुकसानदेह तो है मगर हराम नहीं है। सुबह 11 बजे उठना ये भी नुकसानदेह है मगर ये हराम हो जाएगा। तो अब मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि एक आदमी सुबह नाश्ते में पराठा खाता है मज़े के लिए, हालांकि सेहत को नुकसान भी हो रहा है, लेकिन अपने खर्चे पे खा रहा है। ना पराठे को कोई एतराज़ है कि मुझे क्यों खा रहे हो। एतराज़ अगर पड़ोसियों को हो
کہ مفتی صاحب صبح ناشتے میں روزانہ مزے کے لیے پراٹھے کھا رہے ہیں، تو یہ اعتراض بجا ہوگا؟ میں کہوں گا نہ مجھے ہے نہ اس پراٹھے کو اعتراض ہے، تو تمہیں اعتراض اس لیے ہے کہ تمہیں یہ پراٹھا میسر نہیں، یا تمہارا پیٹ ہضم نہیں کرنا اس لیے اعتراض ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی میرے بھائی 4 شادیاں کر رہا ہے، خوبصورت لڑکیوں سے کر رہا ہے، اس کی نیت ہے گھر بسانے کی، تو اگر وہ کر رہا ہے کم عمر لڑکیوں سے کر رہا ہے، نہ ان لڑکیوں کو اعتراض، یہ پراٹھا ہو گئی نا، ان پراٹھے کو اعتراض ہے، نہ اس پراٹھا کھانے والے کو اعتراض ہے، پھر فلاں بزرگ کو اعتراض، فلاں محلے والے کو اعتراض، فلاں بیوی کو اعتراض ہو تو سمجھ میں آتا ہے، اس پہ سوکن آ رہی ہے، اس کا اعتراض بجا ہے۔ پڑوسیوں کو اعتراض کی یہ سوائے اس کے کہ جہالت ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اس لیے فنٹر مت بنو۔ اسلام نے جو دائرہ کھینچا ہے نا، دیکھو 2 انتہائیں ہیں، ایک انتہا رہبانیت کی طرف لے کے جاتی ہے آپ، اور ایک انتہا اباحت پسندی کی طرف، لبرلزم کی طرف لے کے جاتی ہے۔ لبرل لوگوں کے ہاں اتنی آسانیاں ہیں کہ نکاح کے تکلف کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے وہ تقریریں کرتے ہیں کہ یہ مولانا لوگ کم عمر لڑکیوں سے، بعض علماء نے کی ہے نا، تو شادیاں کرتے ہیں اور یوں کرتے ہیں، خود کیا کچھ کرتے ہیں رات کی تنہائیوں میں، کتنی لڑکیوں سے دوستیاں لگاتے ہیں، اس پر ان کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ ایک طرف یہ لبرلزم ہے جن کی خواہشات کے دروازے چوپٹ کھول دیے، حلال و حرام کا فرق مٹا دیا،